अस्सलामुअलैकुम। ज़िमल नावल अज़ कलम तूबा मीर किस्त नंबर 6। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी कर दें। चलें आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। किस्त नंबर 6। 2 मिनट में उन्हें देखो, देखो उन्हें क्या हुआ है। अगर उन्हें कुछ हुआ तो तुम सबको आग लगाकर आज यहीं दफन करूंगा। दफ़ा हो जाओ। जमशेद सिकंदर की कैफियत देखकर खुद भी काफ़ी खौफज़दा था और फिर आगे बढ़ता देखकर बोला, भाऊ वो ठीक हैं, बस बेहोश हुई हैं, अभी उन्हें होश आ जाएगा। आप लोग जाएं अंदर और उन्हें चेक करें, जल्दी जाएं। जमशेद उन नर्सिस के उड़ते चेहरों की दास्तान को देखकर बोला, और तुम पानी लाओ जल्दी। और फिर जमशेद ने जल्दी से मुलाजमा को भी वहाँ से भेज दिया। दूसरी तरफ सिकंदर अपने अंदर की अजीब सी कैफियत में आग बगोला हो चुका था। कभी आंखों पर हाथ फेरता तो कभी दाढ़ी के बालों को हाथों से मलता। उसकी बेकरारी की असल वजह ज़िमल का उसके घर में बेहोश होना था। वो तो उसके लिए वो सब कुछ कर रहा था जिससे उस लड़की को सुकून मिलता, तो फिर वो कैसे बेहोश हो गई। चक्कर काटने शुरू किए तो सिकंदर देखते ही देखते सिर्फ 1 मिनट में 15 चक्कर काट गया। 5 मिनट में उस लड़की ने सिकंदर का वो हाल किया था कि जो सिकंदर की मौत भी उसके सामने होती तो वो भी ना कर सकती। एक नर्स कमरे में निकली तो सिकंदर उस पर अपने रोब दबदबे और सवालों के साथ जैसे छपट ही गया हो। क्या हुआ है? वो ठीक हैं? उन्हें होश आया? क्या मैं मिल सकता हूँ? बल्कि हटें, मैं खुद ही देख लेता हूँ। एक सांस में सिकंदर न जाने क्या क्या बोल चुका था। सिकंदर ने उस नर्स को 1 सेकंड भी बोलने का मौका नहीं दिया और अपने सवालों की बचार करते हुए भी जवाब के हासिल होने का कुछ वक्त दिए बगैर उस नर्स को हटाते हुए अंदर की तरफ बढ़ गया। और वो नर्स जमशेद का मुंह देखने लगी और जमशेद उस नर्स का, क्योंकि दोनों की समझ से बाहर था कि अभी हुआ क्या है। भाव के बदलते रवैयों की कहानी अब तो जमशेद की समझ से बाहर थी और पूछने की हिम्मत तो उसमें कभी थी ही नहीं, क्योंकि बात यहाँ हिम्मत की नहीं बल्कि ज़िंदगी की थी। वरना जैसे सिकंदर के बदलते रवैयों की कहानी चल रही थी, ये भी अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि सवाल पूछने की इजाज़त पर ही जमशेद अपनी गर्दन को कटवाते हुए अपनी जान से भी हाथ धो बैठे, जो उसे हरगिज़ गवारा नहीं था। कमरे में दाखिल होते ही ज़िमल के चेहरे के नूर पर सिकंदर की नज़र पड़ी तो सिकंदर एकदम बदल गया। उसका गुस्सा, बेकरारी, उलझन, तरफ सब कुछ मदम पड़ गया। लगा ही नहीं कि ये वही सिकंदर था जो बाहर सबको मारने की धमकी दे रहा था। मगर ज़िमल के चेहरे पर डली एक नज़र उसमें हर बुरे एहसास का खात्मा करती, उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट और आंखों में एक चमक ले आई। आहिस्ता से झुकी नज़रों से वो फिर आगे को बढ़ा तो वहाँ मौजूद सभी मुलाजमा सिकंदर की आमद पर मतवज्जा होकर बाहर को चले गई। सिकंदर ने एक बार फिर से दिल के बहुत ज़ोर देने पर उसे देखा तो उसे ज़िमल की आंखों में सूजन का एहसास हुआ। क्या वो रोई है? सिकंदर खुद से बोला, लेकिन फिर से चेहरे के नूर के एहसास पर वो उससे में खो गया और फिर खुद से मुहातिब होकर बोला, जब भी तुम्हें देखता हूँ तो नज़रें झुकाने पर मजबूर हो जाता हूँ। ये कहते ही वो अपनी नज़रों को झुका गया। दिल कहता है कि बस तुम्हें देखता रहूँ, मगर फिर तुम्हारी हया का अक्स तुम पर नज़रों को हटाने पर मजबूर कर देता है। मेरे अंदर अजीब सी बेकरारी है। पहली बार ज़िंदगी में मैंने खुद में सब कुछ बदलते महसूस किया है। मैं तो तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं जानता, तो फिर ये बेकरारी कैसी है? ये दर्द जो सीने में उठा है, ये दर्द मुझे कहीं इश्क में मुब्तला ना कर दे। मैं नहीं जानता मैं ये क्या सोच रहा हूँ, पर जब तुम्हें देखने पर दिल जोर देता है तो बहुत से सवाल दिल में जन्म ले जाते हैं। मगर मैं बस ये जानता हूँ कि तुम्हारे वजूद का एहसास मेरे हाथों के कांपने की वजह बना है, जो कभी नहीं कांपे। और वाकई सिकंदर के हाथ ज़िमल के करीब जाते कांप रहे थे। ये तो नहीं जानता कि ये मुझ में मेरे एहसासात का तुमसे इजहार है या इकरार, मगर ये जानता हूँ कि जो भी है ये एहसास खुद में बसता कुछ अपना सा लगता है। मैं ये नहीं हूँ जो तुम्हारे एहसास पर हो गया हूँ अचानक। मैं ऐसा तो तब भी नहीं था जब मैं ये नहीं था। सिकंदर बेहोश हुई ज़िमल के सामने न जाने अपनी किन कैफियत का खुद में नाम ले रहा था। शायद वो एहसासात का खुद पर एक रात में हावी होना समझ नहीं पा रहा था, या शायद समझ कर ना समझ बन रहा था, या शायद वो खुद की तरफ को ना समझी से जानते हुए डर रहा था। शायद इसीलिए वो कुछ बातें खुद से कह गया जिन्हें ज़िमल ना सुन सकी, ना ही सिकंदर अपनी ज़ुबानी उससे कह सका। ज़िमल की आंखें खुली तो खुद से कुछ फासले पर उसे किसी शख्स के होने का एहसास हुआ। फिर उसने धुंधली आंखों से गर्दन का रुख उस तरफ मोड़ा तो उसे कोई खड़ा नजर आया, जिसका चेहरा उसकी आंखें वाज़िया ना देख सकें। मगर कुछ देर के बाद उस चेहरे को उसने अपनी नज़रों में साफ होता देखा तो पता चला कि ये तो वही शख्स है जिसके घर में वो ठहरी हुई है। ज़िमल को लगा जैसे वो झुकी नज़रों के साथ किसी और ही दुनिया में गुम है। मगर सिकंदर के चेहरे पर परेशानी के एहसास को देखते ही ज़िमल शर्मिंदगी से नज़रें झुका गई। वो किसी को अपनी वजह से किसी मुश्किल में नहीं डालना चाहती थी, ये जाने बिना कि सिकंदर सौले कोई आम आदमी नहीं। फिर उसे अब पहली मुलाकात पर सिकंदर के कहे अल्फाज याद आए तो वो अल्फाज उसे अपने कानों की सिम सुनाई दिए, जिन आंखों में हया हो उनका यूं झुकना जायज़ भी है, मगर जिन कदमों को आपने फ़कत खौफ की बिना पे पीछे की तरफ बढ़ाया है, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं उन लोगों में से नहीं जिन्हें औरतों की इज़्ज़त की कीमत का पता ना हो। वो तो पहले ही सिकंदर के कहे अल्फाज पर खासी शर्मिंदा थी। अपनी चादर को ठीक करती वो उठने की कोशिश करती बैठने लगी तो सिकंदर खुद में मौजूद होती गुफ्तगू से बाहर निकला और 2 कदम आगे को मदद करने को बढ़ा।
जिमल अचानक से सिकंदर के यूं आगे बढ़ने पर उसकी तरफ मतवज्जा हुई, जैसे उसे उम्मीद न थी कि वो अपनी दुनिया में गुम होता शख्स जो उससे कुछ दूरी पर खड़ा है वो उसकी ज़रा सी हरकत पर मतवज्जा हो जाएगा। सिकंदर जिमल की खुद पर मतवज्जा महसूस करते हुए भी उसी के पीछे के तकिए को ठीक करने लगा और फिर बोला, आपको कुछ चाहिए? सिकंदर के सवाल पर जिमल नज़रें झुका गई और फिर जिमल ने सर को झुकी नज़रों से ना में हिलाया। सिकंदर के पास सिर्फ एक रात में बहुत कुछ था कहने को और सुनने को भी, मगर वक्त का तकाजा ऐसा ना था कि वो सब कुछ कहता जो वो कहना चाहता था। क्या आपने अपने घर वालों को अपनी हैरत की इतला दी? सिकंदर जिमल से सवाल करता बोला। जिमल ने एक बार फिर ना में सर हिलाया। सिकंदर को जिमल के ऐसे जवाब देने पर कुछ गुस्सा आ रहा था, जिसको वो बहुत महारत से खुद पर हावी ना होते हुए बोला, देखें आप अगर ऐसे मुझसे बात करेंगी तो फिर मेरा मतलब है कि अगर आप मुझे अपने बारे में कुछ नहीं बताएंगी तो मैं कैसे आपको आपके घर तक पहुंचाऊंगा। ना चाहते हुए भी सिकंदर के पास उस अनजान लड़की से बात करने की यही वजह उसे नज़र आई थी। वो ये बात तो खुद से भी एक मर्तबा नहीं करना चाहता था। जिमल घर के नाम पर कुछ घबराई तो सिकंदर उसकी घबराहट को महसूस करता बोला, क्या आप घर नहीं जाना चाहती? जिमल ने नज़रों को सिकंदर की तरफ मोड़ा तो आंखों में दो मोती लिए वो ना में सर हिलाने लगी। सिकंदर कुछ देर उसकी आंखों में मौजूद उन दो आंसुओं की बूंदों को देखने लगा जो होले से किसी अनकही कहानी का अक्स उसकी आंखों में छोड़ रहे थे। क्या थी वो कहानी जो उस लड़की की आंखों में एक खौफ का अक्स दिखा रही थी? जिमल की आंखों के आंसुओं की किरण सिकंदर के चेहरे की तरफ थी, जबकि सिकंदर उसकी आंखों में मौजूद आंसुओं के पीछे की कहानी को टटोलने की कोशिश कर रहा था। बारिश के बरसने की आवाज़ पूरे कमरे में गूंज रही थी। बादल ज़ोरों से गरजे तो जिमल अपनी मुट्ठियों को ज़ोरों से बंद कर गई, जबकि सिकंदर की आंखों के ज़ेरे असर जिमल के खौफ को सिकंदर ने वाज़ा देखा और फिर बोला, आप आराम करें, किसी चीज़ की भी ज़रूरत हो तो आप मुलाजमा को बता दीजिएगा। और ये कहता सिकंदर वहाँ से चला गया। सिकंदर के दिल में क्या था कोई भी नहीं जानता था। किन सवालों के बोझ तले वो वहाँ से निकला जिमल इससे बेखबर थी। वो तो बहुत कुछ जानना चाहता था और सुनना भी, मगर वो अनजानी लड़की खुद में बहुत राज छुपाए बैठी थी, जिसकी आंखों का खौफ देखते हुए भी सिकंदर उस राज को ना जान सका। दूसरी तरफ जिमल का ध्यान पास पड़ी मेज़ पर पड़े कुरान की तरफ गया तो बेइख्तियारी में वो उसे उठाकर सीने से लगा गई। ज़िंदगी का मतलब इम्तिहान है। कोई कैफियत इश्क में मुब्तला होकर हर जुदाई के पैमाने की जंग को जीत कर अपने इश्क को पाता है, तो कोई जुदाई की राह को सोचकर भी खुद को ये कहते हुए जुटलाता है कि वो हर सज़ा को सुनने का हुनर खुद में रखता है, मगर जुदाई को नहीं। क्योंकि अगर ऐसा कुछ हुआ तो सिकंदर साले पूरी दुनिया को आग लगा देने की ताकत खुद में रखता था, और वो था जिसे मौत का भी खौफ रत्ती बराबर नहीं था। यार तुम समझ नहीं रहे हो, सिकंदर भाई खुद यहाँ फ़लस्तीन पहुँच गए हैं और जो घाटा हुआ है उसका हिसाब अब वो मुझसे मांगेंगे, यानी मेरी मौत। तुम्हारा क्या है? तुम्हारे एक गलत मशवरे ने मुझे मेरी मौत के सामने ला खड़ा किया है। आज जो फारिस नाम पर मैं बहुत उतराता हूँ वो नाम कहीं मेरी कब्र की तख्ती पर ना रकम हो जाए। उमर, सिकंदर भाई मुझे किसी कीमत पर नहीं छोड़ेंगे। पिछले 2 दिन से खौफ से मर रहा हूँ, ना खौफ से सो पा रहा हूँ ना ही खा पा रहा हूँ। सांसें अटकी हुई हैं, दिमाग बंद हो चुका है, पसीने से शराबूर खड़ा हूँ। भाई मुझे किसी कीमत में नहीं माफ़ करेंगे। आहिस्ता आहिस्ता मैं खौफ से मर रहा हूँ। मेरी तमाम सोचें मुझे सिकंदर भाई के हाथ की मौत से ही तिब्बी मौत मार देंगी। फारिस फ़ोन पर किसी को अपनी खौफ की कैफियत से बाखबर कर रहा था। सिकंदर का $100 करोड़ का नुकसान फारिस के लालच में किए एक फैसले से हुआ था, और सिकंदर तो खुद की एक पूंजी भी किसी को माफ़ नहीं करता था। ये तो फिर भी $100 करोड़ थे। मीटिंग रूम में बैठा फारिस सिकंदर के इंतज़ार में पसीने से शराबूर था। खौफ उसकी रगों में खून की तरह दौड़ रहा था। वो जानता था कि कोई आज उसे बचा नहीं पाएगा। सिकंदर यहाँ तो उसके जिस्म की एक एक बूंद को उससे के जिस्म से निकाल कर उसके इबरत का निशान बना देगा, या फिर उसके सारे जिस्म के अज़ा को उससे अलग करके उसकी मौत को एक सवालिया निशान बना देगा। बिल आखिर फारिस ने सारी रकम सिकंदर की रिपोर्ट दी थी। फारिस सिकंदर की दी गई सज़ाओं का खुद एक गवाह था। उसकी आंखों ने सिकंदर की तरफ से लोगों को दी गई मौत के वो नज़ारे देखे थे कि जो उस दुनिया का वहशी से वहशी इंसान भी किसी दूसरे इंसान को ऐसी मौत देने का सोच नहीं सकता था। मगर फारिस तो उन दर्दनाक मौतों की फहरिस्त जानता ही नहीं था, जिसमें से शायद एक उसका नसीब होने वाली थी। मीटिंग रूम में फारिस मुसलसल किसी पर बरस रहा था। अचानक दरवाजे की आहट पर वो मुड़ा तो खुद के सामने एक आदमी को देखा जो बाहर सिकंदर की गाड़ी की आमद पर उसे इतला देने आया था। काले रंग की रोज़ रॉयस कंपनी के बाहर रुकी तो कंपनी में मौजूद हर शख्स सांस लेना भूल गया, और भूलते भी कैसे ना, आखिर बाहर कोई आम शख्स नहीं आया था। उन सब की मौत का परवाना था जो शायद इस बात से लाइल्म थे कि उनके साथ क्या होने वाला है। सिकंदर 2 साल के बाद वहाँ आया था, और पहली आमद पर जो रूप वहाँ मौजूद लोगों ने सिकंदर का देखा था वो आज भी उनके दिलों की धड़कनों में वाज़ह तौर पर सुना जा सकता था। और ये तो कभी मुमकिन ही हुआ ही नहीं था कि सिकंदर किसी गुनाहगार को माफ़ कर दे, क्योंकि ये तो वो कभी खुद के लिए भी नहीं सोचता था। नीले रंग की शलवार कमीज़ में वो क्या ही मस्त लग रहा था। आंखों की खूबसूरती पर चश्मे का पर्दा था, बालों में पानी की चमक थी। एक हाथ में वो चेन को घुमाते हुए गाड़ी से निकला तो दूसरे हाथ से अपने काले चश्मे को ठीक करता
कहता वो अंदर की तरफ बढ़ा। कंपनी का नाम देखते ही वो थोड़ा आगे जाकर रुक गया और हंसते हुए अंदाज में बोला, जमशेद तुम्हें नहीं लगता ये नाम काफ़ी हरामखोरों की वजह से मैला हो चुका है? तुम्हें क्या मालूम नहीं मुझे गंदगी से कितनी नफरत है। जी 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 भाव, मैं साफ़ करवाता हूँ। लाला जमशेद किसी से मुहातिब हुआ तो सिकंदर अपनी गर्दन का रुख उसकी तरफ मोड़ते हुए बोला, ना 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 ना, ये तो अब उन्हीं के खून से साफ होगा जिन्होंने इस नाम के साथ गद्दारी की है, यानी सिकंदर से। और फिर ये कहता सिकंदर चेन को घुमाते हुए अंदर की तरफ चला गया तो सिकंदर के तमाम बॉडीगार्ड्स भी उसके साथ अंदर दाखिल हो गए। पहले ही फ्लोर में कंपनी के तमाम स्टाफ के लोग वहां मौजूद थे। सिकंदर अंदर बढ़ा तो सामने फारिस खड़ा था। पूरी कंपनी सिकंदर की आमद पर एक वीरान जगह मालूम हो रही थी, जहां लोग तो बहुत थे मगर किसी के सांस की आहट की भी आवाज़ ना थी। फारिस को देखते ही सिकंदर के तासुरात सख्त हुए तो अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरता बोला, क्या हुआ, इतनी खामोशी क्यों है? क्या अपने मालिक का इस्तकबाल ऐसे करोगे या अपने इस्तकबाल पर शादमाने मुझे बंदूकों की नोक पर बजाने पड़ेंगे? हर एक की धड़कनों ने सिकंदर की आवाज़ पर तेज़ी पकड़ी थी और एक सनसनी उनके पूरे जिस्म में खौफ की लहर की मानंद दौड़ी थी। जिनके हाथों में फूलों का हार था उनके हाथों में इतनी ताकत ना थी कि आगे बढ़कर उस शेर के गले में डाल सकें। अब क्या ये हार अपनी कब्रों के खोदने तक थाम कर रखोगे या फिर मेरे गले में भी डालोगे? फारिस कांपते हाथों के साथ सिकंदर की तरफ बढ़ा तो सिकंदर के गले में हार डाल सके, मगर इससे पहले कि वह सिकंदर के गले में हार डालता उसे किसी के हाथों का जाल अपनी गर्दन में वाजिया महसूस हुआ। सांस लेने में फारिस को तकलीफ महसूस हुई तो नज़रों ने गर्दन पर पड़े हाथ का ताक़ुब किया तो मालूम हुआ कि वो हाथ सिकंदर का है, जो शायद अब फारिस की मौत का परवाना हो चुका है। सिकंदर ने नज़रों का रुख बाकी लोगों की तरफ किया तो वहां मौजूद हर शख्स अपनी आवाज़ों को अपने हाथों की मदद से दबा गया। किसी एक में भी जुर्रत ना थी कि वो सिकंदर के सामने खौफ के अलावा कोई तासुरात दिखा भी सके। चेहरा लाल हो गया था। फारिस सिकंदर की गिरफ्त में सांस लेने की कोशिश कर रहा था, जबकि वहाँ मौजूद हर एक की सांसें सिकंदर के सिर्फ 1% गुस्से को देख कर रुक चुकी थीं। और फिर सिकंदर आम से अंदाज में खड़ा फारिस की गर्दन पर दबाव और बढ़ा गया और सब ने फारिस के चेहरे को लाल से नीला होते देखा। जमशेद पास खड़ा सबके चेहरों के खौफ को वाज़ह तौर पर देख रहा था, जो सिकंदर के सिर्फ 1% गुस्से से खौफ में मुब्तला थे कि अगर वो सिकंदर का असल रूप देख लेते तो अभी के अभी अपनी कब्रों को खुद अपने हाथों से खोद लेते, कि शायद वो उस मौत से बेहतर होती जो अगर सिकंदर उनको देखना चाहता तो कोई उनको उससे बचा नहीं पाता। फारिस मुसलसल सिकंदर के हाथों की गिरफ्त में तड़प रहा था। फारिस के होंठों ने सिर्फ आपस में मिलते हुए नीले चेहरे के साथ सिर्फ ये 2 हर्फ अदा किए तो सिकंदर ने उसे अपने हाथों की गिरफ्त से उसकी गर्दन को आज़ाद कर दिया। और फिर वही सिकंदर के एक बॉडीगार्ड ने एक काले रंग के सोफ़े को सिकंदर के बिल्कुल पीछे रखा और फारिस को देखता हुआ सिकंदर अपनी ताकत का रौब सबको दिखाते उस पर बैठ गया। फारिस गले को पकड़ते हुए खांसने लगा। सांस में दुश्वारी उसके चेहरे पर वाज़िया थी। किसी में भी उसको पानी पिलाने की हिम्मत ना थी। सबकी तवज्जो फारिस के कांपते वजूद पर थी और फिर सिकंदर एक टांग पर हाथ रख के बहुत रौब से बोला, हाँ तो हम कहाँ थे? सब एक पल में ही सिकंदर की आवाज़ पर घुटनों के बल बैठ गए। हाथों को जोड़े हर एक के चेहरे पर से पसीना टपक रहा था। क्या ही वो मंजर था। और फिर सिकंदर की हंसी की आवाज़ हर तरफ गूंजने लगी और फिर सिकंदर की हंसी एक पल में गायब हो गई। मैं सिकंदर साले यहाँ आज हिसाब लेने आया हूँ और मुझसे किसी किस्म की भी रहम दिली की उम्मीद वाबस्ता रखना तुम लोगों को खुद मौत के घाट उतारने के बराबर है। फारिस ज़मीन पर खांसते हुए सिकंदर की बात पर मतवज्जा हुआ तो ज़मीन पर ही घसीटते हुए सिकंदर के पैरों में बैठ गया। भाई भाई भाई, सिर्फ एक मौका, मुझे बस एक मौका दे दे भाई, मैं आपके लिए सब करने के लिए तैयार हूँ। देखिए मैं सब करूँगा, मैं वादा करता हूँ। मैं आप सिकंदर ने फारिस को एक बार फिर से गले से पकड़ा और फिर हंसते हुए बोला, सब? तू मेरे लिए सब करना चाहता है हो तो फिर पहले मेरे माल का हिसाब दो, वरना फारिस तुम इतना तो मुझे जानते हो कि सिकंदर साले दर्द की आखिरी हद तक अपने दुश्मन को इबरतनाक मौत देने का हुनर रखता है और अगर तुम हिसाब देने में कामयाब ना हो सके तो आज फारिस ये सब तेरी दर्दनाक मौत के गवाह बनेंगे। भाई प्लीज़ बस एक मौका, आइंदा आपको ज़िंदगी में कभी किसी शिकायत का मौका नहीं दूंगा। जमशेद सिकंदर की तरफ 2 कदम के साथ बढ़ा और फिर झुकते हुए सिकंदर के कान में कुछ कह गया, जिस पर सिकंदर ने फारिस को गले से पकड़ते हुए एक सर्द नज़र डालते हुए उसे खुद से दूर किया और फिर उस जगह पर शेर की तरह टेक लगाकर बैठ गया, जैसे वहाँ जंगल के शेर ने अपने पंजे गाड़े हों। मगर ये शेर उस जंगल के शेर से ज़्यादा ख़तरनाक था, जिसकी सिर्फ हंसी पर ही वहाँ मौजूद हर एक शख्स सांस लेना भूल गया था। भाई प्लीज़ बस एक मौका। इससे पहले कि फारिस अपनी बात को मुकम्मल करता, सिकंदर के 2 आदमियों ने एक शख्स उठाते हुए फारिस के करीब फेंका। फारिस एक पल के लिए हिल भी ना सका। वो तो समझ ही नहीं पाया कि उसके करीब किसे फेंका गया है। सिकंदर के चेहरे पर अजीब सी हंसी थी जो खौफ में मुब्तला लोगों को कांपने पर मजबूर कर रही थी। अचानक सिकंदर फारिस के चेहरे का जायज़ा लेते हुए बोला, देख लो फारिस, तुम्हारा ही दोस्त है। फारिस जो सिकंदर की बात पर मतवज्जा हुआ, उसकी बात पर खुले से अपने सर को घुमाते हुए अपनी दाईं तरफ देखते हुए कांपती आवाज़ में बोला,
عمر خون میں لت پت وہ شخص اور کوئی نہیں عمر تھا جس سے کچھ دیر پہلے ہی فارس فون پر بات کر رہا تھا. وہی تھا جس کے کہنے پر فارس نے سکندر کے $100 کروڑ کو ایک انویسٹمنٹ کے طور پر ایک پیسہ ڈبل کرنے والی ایک فراڈ بزنس میں لگا کر اپنی موت کو خود دعوت دی تھی، جبکہ فارس اس بات سے انجان تھا کہ یہ جال تھا، ایسا جال جو اس کے اپنے ہی دوست نے اس کے لیے بچھایا تھا. عمر کا وجود ایک دم خون میں لت پت تھا. وہاں موجود ہر کوئی اس عمر نامی ایک شخص کی حالت پر کانپنے لگے. ہاتھوں کو گھٹنوں کی سمت کرتے ہر کوئی اپنی خوف سے بڑی چیخوں کو دبا گیا تھا، کیونکہ اگر ایسا کچھ ہوتا تو فارس یا عمر سے پہلے سکندر کسی اور کی جان عبرتناک بنا دیتا. تالی کی آواز پر ہر کسی کے جسم میں خوف کی لہر دوڑی اور پھر ہر کسی کی توجہ عمر سے سکندر کی طرف مڑ گئی، اور پھر ایک ہی تالی کی آواز پر تمام بندوقوں کا رخ وہاں موجود ہر ایک شخص کی طرف ہو گیا، جس سے خوف میں مبتلا لوگوں کی آنکھوں سے آنسوں کی ایک لہر روانہ ہونا شروع ہو گئی. بہت سو کی آوازوں نے گلے سے خوف میں نکلنے کا قدم بھی اٹھایا، جسے صرف سکندر کی ایک نظر نہیں دوبارہ گھٹنے پر مجبور کر دیا. ڈرنے کی بات نہیں ہے، بالکل بھی ڈرو نہیں، تم سب کو بالکل بھی درد نہیں ہوگا. سب کے چہروں پر خوف تھا، اتنا کہ ہر کوئی خوف کی سولی پر لٹکا اپنی موت کو سامنے دیکھتے ہوئے تڑپ رہا تھا، اور سکندر ان سب کو خوف کی موت مار رہا تھا. تو کیا میری بات پر یقین نہیں؟ سکندر بہت رعب اور دبدبے سے بولا. چہروں میں واضح خوف سکندر کی بات کا جواب صرف ہاں میں دے سکے. نہیں یقین تم لوگوں کو؟ تو چلو میں دکھاتا ہوں. اور پھر ایک گارڈ سے بندوق کو پکڑے ہوئے سکندر نے نشانہ باندھا اور فائر بولا تو ہر کوئی خوف سے آنکھیں کو میچ گیا. ہر طرف گولیوں کی آوازوں نے جگہ لے لی. کوئی نہیں جانتا تھا کہ کس پر پہلے نشانہ باندھا گیا اور کس کی جان اس کے جسم سے پہلے قبض کی گئی. کوئی نہیں جانتا تھا کہ موت نے کس کو پہلے گلے لگایا اور کس کو بعد میں. اور پھر گولیوں کے شور کے بعد ایک سناٹا ہر جگہ چھا گیا، اور پھر ایک آواز اس ویرانے میں گونجی. میں نے کہا تھا نا، بالکل بھی درد نہیں ہوگا. اور پھر ہر ایک کی میچی ہوئی آنکھوں نے وہ واضح منظر خوف کی آخری حد میں کھڑے دیکھا، جو دیکھنے کے لیے جسم میں کچھ طاقت باقی ہونا ضروری تھا. اور پھر ہر کوئی اپنے زندہ وجود کو دیکھتے ہوئے سکندر کی طرف متوجہ ہوا، جس کے چہرے پر صرف مسکراہٹ تھی، کیونکہ جن گولیوں کی آواز سے ہر جگہ سناٹا چھایا تھا ان میں سے ایک بھی گولی کسی ایک بھی شخص کو چھو کر نہیں نکلی تھی. یہ تو سکندر سولے کا اپنے خوف کو دکھانے کا انداز تھا، جو مقابل کی جان تک کو خلق میں لا کر ٹکا دیتا تھا. اور وہاں موجود ہر شخص اپنی موت اپنی دھڑکنوں کے واضح شور میں سن رہا تھا. اور پھر کتنے ہی وجود سکندر کے خوف کی صرف ایک حد کو دیکھ کر وہاں بے ہوش گر پڑے، جس پر سکندر مسکرا گیا. اور پھر سکندر عمر کی طرف بڑھا تو وہ اور فارس خوف میں اس قدر کانپ رہے تھے کہ دنیا میں کوئی انسان کسی کو دیکھ کر اتنا خوف میں نہیں کانپا ہوگا. اور پھر سکندر آگے بڑھتے ہوئے بولا، عمر حدید، ابھی تیری موت کا وقت قریب نہیں ہے. یہ تو صرف ٹریلر تھا، صرف اس لیے کہ آج سکندر سولے کا موڈ کسی کو موت کے حوالے کرنے کا نہیں ہے، ورنہ یقین مانو تمہارے جسم کی ساری آنتروں کو نکال کر تمہارا دل چیر کر تمہیں موت نہ دیتا اس وقت تک جب تک کہ تم درد کی آخری حد کو نہ چھون لیتے. یاد رکھنا، اگر اگلی دفعہ میرے پیسوں پر نظر بھی ڈالی تو آج تو میں نے چھوڑ دیا، اگلی دفعہ تمہیں مجھ سے کوئی نہیں بچا پائے گا. اور فارس، آج کے دن سے اچھا سبق حاصل ہو چکا ہوگا تمہیں بھی. تمہیں آخری موقع دیا ہے، اور جس دن تم نے یہ آخری موقع گنوا دیا تو یاد رکھنا تمہاری موت تمہارے سامنے کھڑی ہوگی، اور اس دن تم میرا وہ روپ دیکھو گے جو آج تک کوئی بھی نہیں دیکھ سکا. یہ کہتا سکندر اپنی جگہ سے اٹھا اور بولا، آپ سب سے مل کر بہت اچھا لگا. اس مہینے کا بونس میری طرف سے. اپنے کام کو پوری ذمہ داری سے کریں، لگن سے کریں گے تو آج کا منظر دوبارہ نہیں دیکھنا پڑے گا. اور پھر سکندر اپنے چشمے کو لگاتے ہوئے وہاں سے چلا گیا. اور خوف میں ڈوبے لوگ جو ہوش میں تھے سکندر کو صرف جاتا ہی دیکھ سکے، اور سب تو اسی خوف میں تھے کہ کیا وہ زندہ ہیں یا مر گئے. کیا تھا وہ آدمی جو پل میں اپنی شخصیت کا ایسا روپ بدلتا تھا کہ مقابل خوف میں مبتلا ہو جاتا تھا؟ بابا جی کہتے ہیں کہ انسان کے 3 چہرے ہوتے ہیں، ایک وہ جو وہ سب کو دکھاتا ہے، دوسرا وہ اپنے قریب ترین لوگوں کو دکھاتا ہے، اور تیسرا وہ جو وہ اکیلے میں خود کو دکھاتا ہے. اور سکندر کے تینوں روپ اس کے ہر ایک روپ سے مختلف تھے، جو اسے 3 مختلف شخصیت کا روپ دیتے تھے. اور شاید ابھی تو سکندر کا ایسا روپ بھی دیکھا جانا تھا جو اسے باقی تمام روپوں کے مقابلے میں ایک نیا درجہ دینے والا تھا. زمل کمرے میں بیٹھی قرآن کی تلاوت میں مشغول تھی. اس کی آواز میں بہت مٹھاس تھی، اور وہ پچھلے 2 گھنٹے سے قرآن پاک کو پڑھنے میں کھوئی تھی. کمرے میں موجود ملازمہ بھی زمل کی آواز میں قرآن کو سنتے سنتے کھو سی گئی تھی. میم، آپ کے کپڑے. ایک ملازمہ زمل کے کپڑے کو رکھتی ہوئی بولی، اور پھر زمل نے قرآن کو بند کرتے ہوئے لبوں سے لگایا اور اسے غلاف میں ڈالنے لگی تو کسی خیال کو سوچتے ہوئے رک گئی. یاد تالیہ. زمل، کیا تم نے قرآن پڑھا؟ زمل، جی مما. شاباش، چلو بیٹھو یہاں، میں نے اپنی بیٹی کے لیے سینڈوچ بنائے ہیں. زمل خوشی کے ساتھ کچن میں موجود ایک چھوٹی سی کرسی پر بیٹھ گئی اور کھانے لگی. میری گڑیا کو کیسا لگا ہے؟ بہت مزے کا. چلو پھر تم کھاؤ، میں آتی ہوں اوپر سے تمہارے بابا کے کپڑے لے آؤں. زمل کچھ سوچتے ہوئے بولی، مما ایک سوال پوچھوں؟ تالیہ، ہاں پوچھو. آج کون سا نیا سوال آیا ہے میری گڑیا کے چھوٹے سے دماغ میں؟ ماما، قرآن کو غلاف میں کیوں رکھتے ہیں؟ آج جب بی اماں کے پاس بیٹھ کر پڑھ رہی تھی تو انہوں نے قرآن کو کھولنے سے لے کر رکھنے تک کا طریقہ سب کو بتایا. میں ان سے پوچھنا چاہتی تھی کہ مگر اس سے پہلے ہی بی اماں نے سب کو چھٹی دی تھی. کیا آپ بتا سکتی ہیں کہ ہم قرآن کو غلاف میں کیوں رکھتے ہیں؟
تالیہ زمل کے سوال پر مسکرائی اور پھر بولی، زمل، قرآن ایک خوبصورت کتاب ہے، ایسی کتاب جو عرشوں سے زمین پر اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی کی صورت میں نازل ہوئی، یعنی یہ وہ کلام ہے جو خداوند اپنے بندوں سے فرماتا ہے۔ یہ ہدایت کی کتاب ہے، یعنی مقدس کتاب، اور جو چیز مقدس ہوتی ہے وہ قیمتی بھی ہوتی ہے، اور جو چیز قیمتی ہوتی ہے اس کی شان و شوکت بھی ہمیں عزیز ہوتی ہے۔ جیسا کہ خداوند کے گھر کی خوبصورت دیواروں کی اینٹوں کو کالے رنگ کے خوبصورت غلاف میں ڈھکا جاتا ہے، جیسے خداوند نے انسان کی خوبصورت اور چمکتی نور سے بڑی روح کو جسم کے غلاف میں رکھا ہوا ہے۔ قرآن مجید ایک مقدس اور پاک کتاب ہے، ایسی کتاب کہ خداوند فرماتے ہیں کہ اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر اتارتے تو دیکھتا کہ خوف الہی سے وہ پست ہو کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ ہم ان مثالوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور و فکر کریں۔ تو قرآن کے مقدس ہونے کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ قرآن کوئی معمولی کتاب نہیں ہے۔ قرآن کی شان یہی ہے کہ اسے غلاف میں رکھا جائے تاکہ کوئی گندگی، کوئی مٹی اس کی پاکی پر نہ پڑ سکے۔ زمل، ماما، تو کیا خداوند یہ کتاب اتنی پسند ہے؟ تالیہ، ہاں، خداوند کو یہ کتاب بہت پسند ہے، اور جو لوگ اس کتاب سے اور خداوند کے پسندیدہ دین سے محبت کرتے ہیں خداوند بھی ان کو محبوب رکھتا ہے۔ تو پھر میں بھی اپنے سپارے کو غلاف میں رکھوں گی اور خداوند سے محبت کروں گی۔ زمل کے چہرے کی مسکراہٹ کو دیکھ کر تالیہ مسکرا دی، اور مسکراتی بھی کیوں نہ، اس کی بیٹی اس کی کل کائنات تھی۔ حال، میم، لائیں میں کر دیتی ہوں۔ ایک ملازمہ زمل کو خیالوں میں گم ہوتا دیکھ کر بولی۔ زمل اگلے ہی لمحے ہوش کی دنیا میں آئی، اور پھر مسکراتے ہوئے اس نے ناہمی سر ہلایا، اور قرآن پاک کو بہت خوب محبت سے اس نے قرآن کے غلاف میں ڈالا، اور پھر اسے ملازمہ کو پکڑا دیا۔ میم، آپ کپڑے بدلنے پاس کھڑی دوسری ملازمہ زمل سے مخاطب ہوئی۔ زمل اس کی بات پر سر ہلاتے ہوئے اٹھی اور اس خوبصورت لباس کو ملازمہ کے ہاتھوں سے اٹھایا۔ لباس کا رنگ آسمان سے ملتا تھا، لباس بالکل سادہ مگر کپڑا بہت نفیس تھا۔ زمل کو کپڑوں کی زیادہ پہچان نہیں تھی، اور ہوتی بھی کیسے، وہ لیا کے پرانے کپڑوں یا پھر ایوا کے کپڑوں کی اترن کو استعمال کرتی جو پہلے سے ہی نہایت بری حالت میں ہوتے تھے۔ لیا ہی نے اسے پہلا لباس نیا تحفے میں دیا تھا جس کو وہ پہلے سے زیبتن کیے کھڑی تھی۔ اچانک لیا کا خیال آیا تو اسے لیا کی بہت فکر ہوئی۔ میم، وہ واش روم ہے اور واش روم کے ساتھ یہ وہ کمرہ ہے، آپ یہاں کپڑے بدل لیں، میں باہر ہی کھڑی ہوں، آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو آپ مجھے بتا دیجیے گا۔ اور پھر زمل اس کمرے میں داخل ہو گئی۔ وہ کمرہ سکندر کی وارڈروب کی چیزوں سے بھرا ہوا تھا۔ اندر داخل ہو کر زمل نے اس کمرے کا دروازہ بند کر دیا، اور پھر جب وہ مڑی تو اس کمرے کو دیکھ کر اسے ایسا لگا جیسے وہ کسی دکان کے سامنے آ کھڑی ہو گئی۔ بس فرق اتنا تھا کہ وہاں ان گنت چیزوں کو بیچنے والا کوئی بھی نہ تھا۔ زمل بنا کسی چیز کو چھوئے ہر چیز کو دیکھنے لگی۔ شلوار قمیض سے بڑی ایک نہیں بلکہ 2 الماری سیٹ تھیں، مگر رنگوں میں کالی اور نیلے رنگ کی تعداد زیادہ تھی۔ پینٹ سے بڑی ایک الماری کو مکمل اور شاندار طریقے سے سجایا گیا تھا۔ شرٹس کی ایک الگ سے الماری تیار تھی، آگے پینٹ کوٹس کا ایک الگ ہی خزانہ تھا۔ گھڑیاں ایک سے ایک بھر کر وہاں موجود تھی، جوتوں کی ایک لمبی فہرست وہاں موجود تھی، مگر اس کمرے میں ایک اور بہت ہی بڑی الماری موجود تھی مگر وہ بند تھی۔ زمل نہیں جانتی تھی کہ اس میں کیا ہے، اور جانتی بھی کیسے، وہ واحد الماری اس کمرے میں بند پڑی تھی۔ دروازے پر دستک ہوئی تو زمل دروازے کی طرف بڑھی، شاید ملازمہ زمل کی حیرت کو جاننا چاہتی تھی۔ زمل نے جلدی سے کپڑوں کو بدلا تو اسے کپڑوں میں دوپٹے کے ساتھ ایک حجاب ملا جو دیکھنے میں بالکل سادہ مگر دل کو چھو رہا تھا۔ زمل ان کپڑوں کی سادگی پر ان کی خوبصورتی کا جال دیکھ رہی تھی۔ کپڑوں کو بدلتی اس کمرے میں موجود وہ ایک آئینے کے سامنے کھڑی ہوئی تو وہ اتنی خوبصورت معلوم ہوئی جیسے وہ اس دنیا کی نہ ہو۔ لباس میں ایک لمبی فراک تھی اور پیروں پاجامہ تھا، بازوؤں سے بھی کپڑا ایسا تھا جو زمل کے وجود کو مکمل طور پر ڈھانپ رہا تھا۔ زمل نے اس حجاب کو پکڑا تو اسے ماں کی کہی بات یاد آئی۔ عورت بظاہر طور پر بھی اتنی ہی قیمتی ہے جتنی کہ اس کی حیا روح میں ہو تو وہ آنکھوں سے جھلکتی ہے، مگر اگر جسم میں دیکھنا ہو تو وہ عورت کے لباس کا عکس ہوتی ہے۔ یہ بال جو عورت کی سب سے بڑی خوبصورتی ہوتے ہیں، زمل اسے کبھی نمودہ نمائش کے لیے استعمال مت کرنا۔ اگر روح کی حیا کو اللہ نے انسان کے جسم میں چھپایا ہے جس کا عکس ہم صرف آنکھوں سے دیکھتے ہیں، تو یاد رکھو جسم کی حیا کا عکس تمہارے سر سے لے کر پاؤں تک کے لباس میں چھپا ہے۔ یاد ہے نا کہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کے سر سے دوپٹہ سرک گیا تھا تو کیا ہوا تھا؟ زمل، ہاں ماما، تب وقت رک گیا تھا کیونکہ ان کے 2 بال دوپٹہ سرک جانے کی وجہ سے نظر آنے لگے تھے۔ تالیہ، تو پھر یہ یاد رکھو کہ بالوں کو ہمیشہ چادر کی زینت میں چھپا کر رکھنا اور کبھی نمود و نمائش کے لیے پیش نہ کرنا، کیونکہ خداوند کو یہ عمل بالکل پسند نہیں۔ اور پھر زمل کو قرآن کی وہ آیت یاد آئی جو اسے حیا کا دامن نہ چھوڑنے دیتی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومن عورتوں سے فرما دیں کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھا کریں اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کیا کریں اور اپنی آرائش اور زبائش کو ظاہر نہ کیا کریں سوائے اسی حصے کے جو اس میں سے خود ظاہر ہوتا ہے، اور اپنے سروں پر اوڑھے ہوئے دوپٹے اور چادریں اپنے گریبانوں اور سینوں پر بھی ڈالے رہا کریں،
اور وہ اپنے بناؤ سنگار کسی پر ظاہر نہ کیا کریں سوائے اپنے شوہروں کے یا اپنے باپ دادا یا اپنے شوہروں کے باپ دادا کے یا اپنے بیٹوں یا اپنے شوہروں کے بیٹوں کے یا اپنے بھائیوں یا اپنے بھتیجوں یا اپنے بھانجوں کے یا اپنی ہم مذہب مسلمان عورتوں یا اپنی مملوکہ باندیوں کے یا مردوں میں سے وہ خدمتگار جو ابھی خواہش و شہوت سے خالی ہوں یا وہ بچے جو کم سنی کے باعث عورتوں کی پردہ والی چیزوں سے آگاہ نہیں ہوئے یہ بھی مستثنیٰ ہے اور نہ چلتے ہوئے اپنے پاؤں زمین پر اس طرح مارا کریں کہ پیروں کی جھنکار سے ان کا وہ سنگار معلوم ہو جائے جسے وہ حکم شریعت سے پوشیدہ کیے ہوئے ہیں اور تم سب کے سب اللہ کے حضور توبہ کرو اے مومنو تاکہ تم ان احکام پر عمل پیرا ہو کر فلاح پا جاؤ۔ زندگی وہ امتحان ہے جس کا حساب آخرت میں ہوگا اور اس امتحان کی کامیابی کا سب سے بڑا اور یقینی راستہ قرآن ہے جو زندگی کے ہر معاملے کی طرف انسان کی رہنمائی کرتا ہے۔ سوالوں کے جوابات کی مخلصی کو دیکھنا چاہو تو قرآن کو کھولا کرو اور پڑھا کرو۔ یاد رکھو قرآن اپنے سینے میں وہ ہر راز رکھتا ہے کہ اگر تم اسے کل کائنات میں بھی تلاش نہ کر پاؤ تو قرآن میں اس کا جواب موجود ہوگا، کیونکہ یہ کتاب ایک مکمل کتاب ہے جس میں اللہ نے 1400 سال پہلے جو فرمایا وہ قیامت تک کے لوگوں کے لیے ہدایت اور رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ حجاب سے اپنے بالوں کی زینت کو زمل مکمل طور پر ڈھانپتے ہوئے باہر کی طرف مڑ گئی اور اپنے پورے وجود کو وہ اس لباس میں ڈھانپے بہت خوبصورت اور باحیا معلوم ہو رہی تھی، اور جو خوبصورتی اللہ کے ہاں دیکھنے میں ہے وہ دنیاوی نمود و نمائش میں کبھی حاصل نہیں ہو سکتی، کیونکہ ایسی بے نام خوبصورتی نہیں بلکہ اپنے اندر کی بدصورتی کا وہ واضح عکس ہوتی ہے جسے عورتیں بعض دفعہ سرے بازار جانے انجانے میں الٹا آتی ہیں۔ کمپنی سے نکلتے ہی سکندر بہت روب و دبدبے سے چلتا اپنی کالی رنگ کی گاڑی میں آ کر بیٹھا جس کا دروازہ سکندر کے ایک جوزف نافی آدمی نے کھولا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی جمشید کو سکندر نے اپنی گاڑی میں بیٹھنے کا اشارہ کیا تو جمشید سر کو جھکاتے تیز قدموں سے گاڑی کی اگلی سیٹ پر ڈرائیور کی سیٹ پر بیٹھ گیا اور پھر گاڑی سکندر کے ایک اشارے پر چلنے لگی۔ باقی 3 گاڑیوں میں سکندر کے باڈی گارڈ سکندر کی گاڑی کے آگے اور پیچھے تھے جو اس کے خوف کا بول بالا کرتے قضا کی سڑکوں پر سکندر کی آمد کا مانو اعلان کر رہے ہوں۔ سکندر کوئی عام انسان نہیں تھا جسے کوئی بھی اتنی آسانی سے ہاتھ ڈال سکے، اور اس کی آمد کی خبر تو اس کے آنے سے پہلے ہی وہاں موجود بڑے بڑے لوگوں تک پہنچ چکی تھی۔ سکندر گاڑی میں بیٹھ کر کچھ خاموش تھا جو جمشید کے لیے کافی خطرناک بات تھی۔ سکندر کی خاموشی آنے والے طوفان سے پہلے کی خاموشی ہوا کرتی تھی، شاید اب کوئی بڑا صحنہ پیش آنے والا تھا جس کی گھنٹی جمشید کے کانوں میں بج رہی تھی۔ سکندر جمشید جی باؤ سکندر گوزبرگ کریگس سے کہو کہ سکندر صالح تم سے ملنا چاہتا ہے۔ گوزبرگ کریگس ڈرگس مافیا اور اسمگلنگ مافیا کا وہ خاص بندہ تھا جو دنیا بھر میں ڈرگس کے دھندوں کو دیکھتا تھا، اور وہ پچھلے 4 سالوں سے سکندر سے ملاقات کرنے کی کوشش کر رہا تھا تاکہ سکندر کی طاقت کو خود کی طاقت سے ملا کر اس دھندے کو مزید توقیت دے سکے۔ اس سے پہلے یہ کام بابر اتاری نامی ایک شخص کے سپرد تھا جو بعد میں بہت بھیانک موت مارا گیا۔ کوئی نہیں جانتا کہ اس کا قتل کس نے اور کیوں اور کب اور کہاں کیا، کیونکہ سر کے علاوہ جسم کے باقی اعضاء 5 اور مختلف جگہوں سے کٹے ہوئے برآمد ہوئے۔ ایسی بے درد موت اسے ملی تھی کہ کٹے سر کے ساتھ نکلی ہوئی آنکھیں برآمد ہوئیں۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ اتنے طاقتور انسان کو مارنے کی جرت کس نے کی۔ جو لوگ جانتے تھے جواب کو ان میں بولنے کی جرت نہ تھی، کیونکہ جو اتنی بے درد موت اس انسان کو دے سکتا تھا وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ جمشید مگر باؤ ایسے اچانک جتنا کہا ہے بس اتنا کرو، سوالات مت کیا کرو مجھ سے۔ سکندر کا لہجہ سخت تھا۔ جی باؤ۔ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد جمشید بولا، باؤ وہ کارل مارکس اور انگلس نے آپ کے آنے کی خوشی میں ایک پارٹی رکھی ہے، اور ہاں ٹھیک ہے، اور یہ کہتا سکندر جمشید کو خاموش کروا گیا۔ گاڑی گیٹ سے داخل ہوئی اور پھر آگے بڑھتے ہوئے دوسرے گیٹ تک پہنچی تو سکندر کی نظر ایک آدمی پر پڑ گئی جو سیکیورٹی کے لباس میں وہاں دوسرے گیٹ پر کھڑا دیکھ رہا تھا۔ یہ منظر سکندر کی آنکھوں سے پہلے جمشید دیکھ چکا تھا تو اس کی سانسیں اٹک گئیں۔ گاڑی چلتی میں سکندر نے گاڑی کا دروازہ کھولا تو ڈرائیور نے گاڑی کو فوراً روک دیا۔ سکندر گاڑی سے اترتے ہی اس آدمی کی طرف بڑھا جو گیٹ کی دوسری طرف گھر کی راہداری کی طرف جھانک رہا تھا۔ سکندر نے ایک ہی پل میں اسے پیچھے سے دبوچا اور پھر اپنی پوری طاقت سے ایک زوردار مکہ اس کے چہرے پر مارا تو وہ آدمی سکندر سے 3 قدم فاصلے پر جا گرا۔ اور یہاں ہماری آج کی قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی قسط اچھی لگی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو کے آخر میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ انشاءاللہ ہم نئی قسط کے ساتھ آپ کی خدمت میں اگلے ہفتے حاضر ہوں گے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔